प्रोग्राम तलाश के साथ मैं हूँ आसिया कोसर। नाज़रीन, तालीम के बगैर तरक्की नागुज़ीर है। मुहज़्ज़ब और तरक्की याफ्ता ममालिक में फ़रोग़ इल्म के लिए खातिर ख्वाह इक़दामात उठाकर शरह ख़वानदगी में बतदरीज इजाफ़ा किया जाता है। वतन अज़ीज़ के मार्ज़ वजूद में आने से लेकर आज तक शरह ख़वानदगी में इजाफ़े के बुलंदोबाग दावे और वादे किए जाते रहे, मगर अहम बात यह है कि क्या सियासतदानों ने तालीम जैसे अहम मसले पर ही सियासत की, ज़बानी जमा खर्च किया या कुछ और भी। दूर अफ्तादा इलाकों में तालीम की तकमील और सहूलियात की बात अलग दास्तान है, मगर शहरी इक़्तिदार में तलबा को दी जाने वाली सहूलियात को वापस लेने के अमल ने फ़रोग़ इल्म के दावों का भांडा फोड़ दिया। ऐवान ज़ेरी में 20 स्कूल बसों की बंदिश, इन स्कूल बसों को पिंक मंसूबे में शामिल करने और वफाक के स्कूलों में असातिज़ा की कमी का मामला आज उठाया जा रहा है। मेंबरान पार्लियामेंट की जानिब से तवज्जो दिलाओ नोटिस जमा करा दिया गया है, जो कि कौमी असम्बली के एजेंडे का हिस्सा है। इस पर बात होगी और अरकान पार्लियामेंट से जानने की कोशिश करेंगे कि तालीमी अहदाफ हासिल करने की नाकामी की दर हकीकत वजूहात क्या हैं। इस सवाल का जवाब भी तलाश करेंगे कि स्कूल ना जाने वाले बच्चों की तादाद में दिन ब दिन इजाफा देखा जा रहा है। इन्हें स्कूल में लाने के लिए संजीदा कोशिश के बजाय ज़ेर तालीम बच्चों और असातिज़ा से सहूलियात वापस लेना कौन सी तालीम दोस्ती और खैर ख्वाही है। दूसरी जानिब पासपोर्ट के इजरा में गैर मामूली ताखीर की वजह से जहां आवाम को बैरून मुल्क तालीम और रोजगार के लिए जाने में खासी दुश्वारी का सामना है, वहीं मुल्की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाले तारकीन वतन की परेशानियों और मसाइल में इजाफे का बाइस है। ज़राए के मुताबिक लेमिनेशन पेपर की बरवक्त दरामद ना होने की वजह से पासपोर्ट की छपाई बरवक्त नहीं हो पा रही, जिसकी वजह से नए पासपोर्ट बनवाना और इनकी तजदीद करवाना जोए शेर लाने के मुतरादफ है। इस अहम मामले पर भी अरकान पार्लियामेंट से बात करेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे कि अवामी मसाइल का फौरी हल क्यों नहीं हो पाता, क्यों अवामी मफादात हुकूमत की आंखों से ओझल होते हैं, रिलीफ के दावेदार लफ्जी मरहम लगाते हैं या अमली तौर पर अवाम के दुखों का मदावा इनकी तरजीहात में शामिल है। तो आइए अरकान पार्लियामेंट से बात करते हैं। हुकूमती जमात के MNA हमारे साथ मौजूद हैं, सरदार यूसुफ साहब, उनसे हम बात करेंगे इसी मामले के ऊपर। सर, ये बताइएगा कि तालीम जो है वो किसी भी मुहज़्ज़ब मुआशरे में तालीम के लिए बड़े इक़दामात उठाए जाते हैं और कोशिश की जाती है कि तालीम याफ्ता बनाया जाए मुल्क को और शरह ख़वानदगी में इजाफा किया जाए, लेकिन हम यहाँ पाकिस्तान में जो है वो उलट निज़ाम देख रहे हैं। बात करें अगर वफाक की, तो स्कूल बसें 20 स्कूल बसें थी जिनको जो है वो पिंक मंसूबे का हिस्सा बना दिया गया है, बच्चों से वो सहूलियात वापस ले ली गई हैं। साथ ही साथ असातिज़ा की कमी है, असामियाँ खाली हैं। क्या कहेंगे कि हुकूमत इस पर क्या कर रही है और क्यों हम तालीम को जो है वो इतना डिग्रेड कर रहे हैं और इस मामले को इतना सीरियसली नहीं ले रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल आपकी इस बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ। किसी भी माशरे की, किसी भी मुल्क की तरक्की का दारोमदार तालीम पर होता है। तालीम पहला जीना है, जहाँ अगर कौम मुल्क अगर जो आवाम है वो तालीम याफ्ता होगी तो मुल्क भी तरक्की करेगा, माशरा भी तरक्की करेगा, अमन भी कायम रहेगा और सोसाइटी में वो मकाम भी हासिल कर सकेंगे। तो इसमें मैं तो ये शुरू से इस बात के हक़ में हूँ कि तालीम आम करना और तालीम क्वालिटी एजुकेशन के लिए हुकूमत तरजीह बुनियादों पर काम करे। सबसे ज़्यादा जो अगर फंड भी बजट में रखा जाए तो तालीम के लिए रखा जाना चाहिए। बदकिस्मती से हमारे मुल्क में, पाकिस्तान में तबकाती निज़ाम तालीम है। इसको तबकाती निज़ाम तालीम नहीं होनी चाहिए, यकसा निज़ाम तालीम भी होना चाहिए, यकसा निसाब तालीम भी होना चाहिए और उसके लिए पूरे मुल्क में चारों सूबों में बशमूल आज़ाद कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान में कहता हूँ एक ही किस्म का निसाब होना चाहिए। इसके लिए सलाहत होनी चाहिए, इस पर रिव्यू करना चाहिए और जिस तरह आपने मराहत की बात की, मैं तो कहता हूँ और ज़्यादा देना चाहिए। ये बसें अगर बैंक का हिस्सा बना दिया है जिससे अगर स्टूडेंट को फ़ायदा नहीं है या मतलब फिर क्या फ़ायदा, तो इनके लिए यानी जो पॉलिसी रिव्यू करनी चाहिए, इस पर असम्बली में ख़ास तौर पर डिबेट होना चाहिए। बड़ी जो ज़्यादती हुई है मैं समझता हूँ उस वक्त शायद उन्होंने मुल्क के या सूबों के मफाद में देकर ये बात की कि एजुकेशन को डिवॉल्व कर दिया। एजुकेशन डिवॉल्व नहीं होनी चाहिए, ये नेशनलाइज होनी चाहिए और पूरे मुल्क पे एक किस्म का। सरदार यूसुफ साहब, ये बातें तो हम देख रहे हैं कि माजी में भी जो है वो हुकूमतें आती रही और यही बातें और यही दावे और वादे करती रही, लेकिन अमली तौर पर सिचुएशन बड़ी मुख्तलिफ हमें नजर आती है। क्या समझते हैं कि चूंकि इस वक्त वफाक के अंदर जो है वो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है और साथ में पीपल्स पार्टी जो है उनकी भी है, लेकिन ज्यादा जिम्मेदारी जो है चूंकि मुस्लिम लीग नून की बनती है। जी हाँ, मरियम नवाज की जानिब से ये मनसूबा शुरू किया गया पिंक बसों वाला और उसमें वफाक की 20 बसें जो हैं वो उसमें शामिल कर दी गई हैं। वफाक के स्कूलों के अंदर असामियाँ खाली हैं। सूरत हाल ये है कि हर गुजरते दिन के साथ जो स्कूल बच्चे नहीं जाते उनकी तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है।
تو حکومت کیا کر رہی ہے؟ آپ لوگ اقتدار میں ہیں، آپ کیا اقدامات یہی کر تو رہے میں کہہ رہا ہوں نا، میں تو یہی کہہ رہا ہوں، نہ صرف حکومت بلکہ اس جو اسمبلی کی ذمہ داری ہے، اجتماعی ذمہ داری بنتی ہے. ہم عوام کے نمائندے ہیں، چاہے ہمارا تعلق کسی بھی پارٹی سے ہے، تو یہاں اس پر ڈیبیٹ ہونا چاہیے. جو ڈیولیوشن ہوئی ہے اس پر دوبارہ غور ہونا چاہیے. پورے ملک کے لیے ایک ہی نظام ہونا چاہیے. علیحدہ جو ڈیوالو کر دیا ہے، جس سے ایجوکیشن کو بڑا نقصان ہوا ہے، تعلیم کو نقصان ہوا ہے، عوام کو نقصان ہوا ہے. تو پہلا جو نقصان یا پہلی جو سٹیپ جو اس پر غور کرنا چاہیے. اس کے بعد جس طریقے سے ایڈمنسٹریٹو میئر لیے جاتے ہیں وہ تو خیر علاقائی سطح پر علاقے کو صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے لیے جاتے ہیں. اس میں جو کمی بیشی ہوتی ہے وہ اسامیاں جو خالی ہیں ایڈمنسٹریشن کو اساتذہ کی کرتی ہے. اسامیاں بھی جو فل ہونی چاہیے پوری تعلیم پر. اس کے لیے بجٹ کا زیادہ مطلب پروویژن ہونی چاہیے، مختص زیادہ اس کے لیے رقم رکھنی چاہیے. اور اس کے ساتھ ہی مطلب ہے جو اساتذہ کی سہولت کے لیے یا اسٹوڈنٹ کی سہولت کے لیے، چاہے وہ بسز ہوں، ان کے کرائے میں ان کو مطلب ہے سہولت ہونی چاہیے. اساتذہ کی جو اسامیاں ان کو فل ہونی چاہیے، پریورٹی بنیاد پر فل ہونی چاہیے. تھینک یو. سردار یوسف صاحب ہمارے ساتھ یقینی طور پر ان کی جانب سے بھی یہی کہا گیا کہ سہولیات ہونی چاہیے، لیکن سہولیات دینی انہوں نے ہی ہیں. اور صورتحال یہ ہے کہ سہولیات خود ہی واپس لے رہے ہیں اور دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ سہولیات ہونی چاہیے. مزید اراکین پارلیمنٹ سے بات کریں گے، اسپیشلی حکومتی اراکین پارلیمنٹ سے بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ باتیں تو کی جا رہی ہیں، عملی طور پر کیا کیا جا رہا ہے اور کیا اقدامات جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی سحر کامران ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے ان معاملات کے اوپر، ان ایشوز کے اوپر بات کریں گے. میڈم، تعلیم جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے کہ آپ کسی بھی معاشرے نے اگر ترقی کرنی ہے تو آپ کی شرح خواندگی میں اضافہ ہونا چاہیے، بچے آپ کے اسکول جانے چاہیے، اس کے بعد ہی جو ہے وہ ملک ترقی کرتے ہیں. لیکن یہاں پر ہم الٹا نظام دیکھ رہے ہیں. جب سے ہم آزاد ہوئے ہیں ہمارے حالات جو ہیں وہ پیچھے پیچھے کی طرف جاتے ہمیں نظر آتے ہیں. ابھی حالیہ اگر ہم بات کریں تو 20 اسکول کی جو بسیں تھیں ان کو پنک منصوبے کا حصہ بنا دیا گیا. وفاق کی میں بات کر رہی ہوں. ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ وفاق کے اندر اساتذہ کی جو ہے وہ اسکولوں میں اسامیاں خالی پڑی ہوئی ہیں، اساتذہ کی کمی ہے، بچوں کو سہولیات دینے کے بجائے کم کی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو ہر گزرتے دن کے ساتھ جو بچے ہیں، جو اسکول نہ جانے والے بچے ہیں، ان کی تعداد میں ہمیں اضافہ دیکھنے میں نظر آ رہا ہے. کیا لگتا ہے آپ، چونکہ آپ کی پارٹی حکومت میں بھی ہے، کیا اقدامات ہونے چاہیے جو آج تک نہیں ہو سکے؟ دیکھیے، پہلی بات یہ کہ ہمارا آئین گارنٹی کرتا ہے کہ جو ہے ہر بچے کو جو 5 سے 16 سال کا ہے اس کو کمپلسری ایجوکیشن ملنی چاہیے. افسوس کی بات ہے کہ کبھی بجٹ کے اندر اتنا جو ہے وہ اماؤنٹ نہیں رکھا جاتا کہ جو اس جو ہے نا کانسٹیٹیوشن کو کی جو ایک لازمی شق ہے اس کو جو ہے وہ ریئلائز کرا سکے. دوسری بات یہ کہ انتظامی طور پہ مجھے لگتا ہے کہ ہمارے بہت فیلئر ہیں. پالیسی میکرز جو ہیں وہ تو بہت ساری لیجسلیشن کر کے بھیجتے ہیں، عمل درآمد کرنے والے ان سے کہیں نہ کہیں جو ہے وہ اس میں سمجھتی ہوں کہ کوتاہی ہوتی ہے. ہر دفعہ ایک نیا فارمولا، ایک نئی ترجیحات آتی ہیں. دیکھیں، ہمارے پاس بہت اپرچونٹی تھی کووڈ کے دوران بھی. جب دنیا ڈیجیٹلائزیشن کے اوپر جا رہی ہے تو ڈائریکٹ انڈائریکٹ ایجوکیشن کو ہمیں بڑھانا چاہیے تھا اور انشور کرنا چاہیے تھا کہ تعلیم ہر گھر تک اور ہر بچے تک پہنچے. لیکن جو ہے اس طرح کی کوئی پلاننگ نہیں ہے. ورنہ اگر جو ہے ہمارے پاس ایکسکلوسیو ایجوکیشنل چینل ہونے چاہیے ان بچوں کے لیے کہ جو تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ان کی ایکسیس اسکولس تک نہیں ہے. دوسری حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ٹرانسپورٹیشن کا نظام ہو. بچوں کی جو ہے وہ ہمیں اپنا بچپن یاد آ جاتا ہے جب اسکول بسز آتی تھی اور تیاروں کے صبح بڑے آرام سے جاتے تھے، بالکل بڑے خوشی سے. تو وہ ہونا چاہیے. آپ کی دیکھیے، میں سمجھتی ہوں کہ حکومت کو اپنی پرائرٹیز کو دیکھنا چاہیے. اور ایجوکیشن آپ اگر اپنے ملک میں ترقی چاہتے ہیں، اگر آپ معاشرے کی تشکیل چاہتے ہیں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ کل ہم اس کمپٹیٹیو دنیا کے اندر مقابلہ کریں تو اپنے بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کریں. میں تو اس تعلیم کو، کیونکہ تعلیم کے شعبے سے وابستہ رہی ہوں، تو ہمیشہ اس بات پہ کوشش کرتی ہوں کہ ہم تعلیم کے فروغ کے لیے بات کریں. اور یہ بہت ایک اچھی اپرچونٹی تھی کہ آپ جو ہے جب آپ ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جا رہے تھے تو آپ تو آج دیکھیں نا ٹیکنالوجی ہر جگہ پہنچی ہے. تو آپ جو ہے اپنے جو ہے وہ یہ بھی کر سکتے تھے، اسمارٹ کلاس رومس بنا سکتے تھے، اچھے طریقے سے جو ہے وہ ایجوکیشن کو گاؤں گاؤں تک پہنچا سکتے تھے، گھر گھر تک پہنچا سکتے تھے، افورڈیبل کر سکتے تھے. لیکن ہو نہیں پایا نا. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک یہ ہم جو بات کر رہے ہیں کہ بچے جو اسکول نہیں جاتے ان کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، حکومت کی کیا پالیسی ہے اس حوالے سے کہ جو بچے اسکول نہیں جا رہے ان کو کس طرح سے اسکول پہنچایا جائے گا، اسکول میں لایا جائے گا، ان کو ایجوکیشن دی جائے گی؟ ہمارے ہاں آپ روڈ پر نکلیں تو درجنوں کے حساب سے بچے آپ کو چھوٹے چھوٹے جو ہیں وہ بھیک مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ تو وہ بچے چلے بھیک مانگ رہے ہیں. ایک عام ایوریج بندہ جو ہے
اس کے بچے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج کل اسکول نہیں جا رہے, میکسیمم ہمارے بچے جو ہیں وہ اسکول نہیں جاتے. تو اس حوالے سے حکومت کی کیا اسٹریٹجی ہے, کیونکہ حکومت تو آپ لوگوں کی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم جو ہے کیبنٹ کا حصہ تو نہیں ہے, حکومت کا حصہ ہے, اور ہر بات پہ اپنی آواز بلند ضرور کرتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو پالیسیز ہیں, حکومت نے بہت سے انٹرنیشنل جو ہے وہ کنونشنز کو ریٹیفائی کیا ہوا ہے. آپ چائلڈ لیبر پہ پابندی لگائیں, بچوں کو اسکول بھیجیں, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اگر حکومت جو ہے وہ بچوں کے جو انسینٹیوز جو فیملی شہری کو ملتے ہیں ان کو بچوں کی تعلیم کے ساتھ, ان کی ویلفیئر کے ساتھ منسلک کر دیں, تو میں سمجھتی ہوں بہت زیادہ بہتری آ سکتی ہے. میں تو اس سلسلے میں کافی تجاویز بھی دیں کہ ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے اس کا ڈیجیٹل کارڈ ہو, تاکہ اس کے ساتھ اس کے تمام بینیفٹ جو ہے وہ منسلک ہو. چائلڈ میرجز پہ پابندی ہو تاکہ بچیوں کو بھی تعلیم کا حق مل سکے. ہم برابر کے مواقع سب کو دیں. یہ نہ ہو کہ جو غربت ہے تو آپ نے اپنے بچے کو جو ہے بھیک مانگنے بھیج دیا یا مزدوری پہ بھیج دیا, یہ نہیں ہونا چاہیے. تو یہ انیشیٹوز جو ہے نا حکومت کو لینے ہوں گے, ان کو اپنی پرائرٹی سیٹ کرنی ہوگی. آپ کا اصل طاقت, آپ کا اصل ویپن, آپ کا اصل جو دفاع ہے وہ تعلیم ہے. اپنے بچوں کو تعلیم یافتہ کریں, پھر آپ اکنامک چیلنجز سے بھی باہر نکلیں گے, اور ایجوکیٹ کریں. اس وقت کتنی ڈائیورسٹی ہے ایجوکیشن میں. ہمیں صرف ڈاکٹر انجینئرس نہیں چاہیے, ہمیں اکانومسٹ بھی چاہیے, ہمیں جو ہے وہ ڈفرینٹ فیلڈس کے اندر لوگ چاہیے جو کہ ٹیکنالوجی کا اتنا دور ہے. اور آج بھی ہم جو ہے سمجھتے ہیں کہ جی گائیڈ بھی نہیں کرتے اس طریقے سے. پابندیاں تو لگا دیتے ہیں لیکن بچوں کو گائیڈ نہیں کرتے کہ انہوں نے ٹیکنالوجی کا صحیح استعمال کیسے کرنا ہے. مطلب غلط استعمال پہ تو پابندی لگاتے ہیں. عوامی مسائل کا چونکہ ہم ذکر کر رہے ہیں, پاسپورٹ کا اجرا جو ہے وہ مشکل ہوتی جا رہی ہے. ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے چاند تارے آسمان سے توڑ کے لانے, لوگوں کو پاسپورٹ نہیں مل رہے, اسپیشلی جو بیرون ملک ہمارے پاکستانی مقیم ہیں. جب وہ پاکستان آتے ہیں یہاں ان کو پاسپورٹ بنوانا پڑتا ہے, تو پاسپورٹ میں وہ لیمینیشن پیپر ایکسپورٹ ہی نہیں ہو پا رہے, امپورٹ ہی نہیں ہو پا رہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ بیک لاگ پڑا ہوا پچھلے 6-8 مہینوں کا نارمل پاسپورٹ کا. اگر ارجنٹ کی بات کریں تو اس میں بھی اچھا خاصا بیک لاگ ہے. اس پر کیا کہیں گے کہ حکومت کی کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے, کیوں عوام کو پریشان کیا جائے؟ میں یہ کہوں کہ ایک دفعہ جو ہے نا انٹرنل پرفارمنس آڈٹ بھی ہونا چاہیے. جن لوگوں کا فیلئر ہے دے شوڈ بی میڈ اکاؤنٹیبل. ان کو ایک ڈپارٹمنٹ سے لے کے دوسرے ڈپارٹمنٹ میں پوسٹنگ نہ کریں, کیونکہ دیکھیں یہ ایک اہم معاملہ ہے. اگر حکومت کو یہ پتہ نہیں لگتا کہ جی کس وقت جو ہے وہ پاسپورٹ کا پیپر ختم ہونے والا ہے اور ایک ایسی ضرورت ہے. آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ جی بیرون ملک پاکستانیز آپ کے پاس ریمیٹنسز لے کر آئے, دوسری طرف بیرون ملک پاکستانیوں کے لیے اتنی جو ہے وہ تکلیف دہ صورتحال ہے, کہیں ویزے کا اجرا نہیں ہوتا, کہیں پر جو ہے ان کے اوپر مشکلات, کہیں پاسپورٹ نہیں ملتے. تو یہ بہت جو ہے میں سمجھتی ہوں ایسی سچویشن ہے جس پہ جو ہے وہ بیٹھنا چاہیے حکومت کو اور حل نکالنے چاہیے. مطمئن نہ کریں ہمیں جوابوں سے. ہمیں یہ نہ کہیں جی کہ گندم امپورٹ ہو گئی تھی, کس بات کی ہوئی کیوں تھی, آپ کی کیلکولیشنز کیا تھی, آپ کی سوچ کیا تھی, اور اگر کسی نے کی تو 2 لوگوں کی برطرفی سے نہیں ہوگا. اٹ واز ناٹ اے میٹر آف 2 persons. آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ کہاں پہ نیگلیجنس ہے. تو میں سمجھتی ہوں پرفارمنس آڈٹ ہر جگہ پہ ہونا چاہیے, ہر ادارے کا ہونا چاہیے, چاہے وہ FBR ہو, چاہے وہ پاسپورٹ ڈپارٹمنٹ ہو, چاہے وہ فارن آفس ہو. جب آپ کے انٹرنل پرفارمنس آڈٹ ہوں گے تبھی بہتری آ سکے گی. سہر کامران ہمارے ساتھ موجود تھی, پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. بڑی خوبصورت بات انہوں نے کی کہ انٹرنل جو ہے وہ پرفارمنس اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, پرفارمنس چیک ہونی چاہیے لوگوں کی. لیکن اگر بات کی جائے تعلیم کی تو تعلیم پہ آج بھی ہمارے سیاستدانوں کے وہی بلند و باغ دعوے اور وعدے ہی نظر آتے ہیں, کوئی خاطر خواہ پالیسی نظر نہیں آتی. مزید پارلیمنٹیرین سے جانیں گے کہ کیا کوئی پالیسی بھی بنائی گئی ہے یا صرف باتوں میں عوام کو جو ہے وہ الجھایا جا رہا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ رمیش کمار صاحب موجود ہیں. عموماً ہم نے دیکھا کہ گزشتہ کئی سالوں سے ہر حکومت کے ساتھ جو ہے وہ یہ شامل رہے ہیں. ان سے اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کریں گے. سر, پاکستان تحریک انصاف ہو, پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا پاکستان مسلم لیگ نون ہو, آپ ہر دور حکومت میں جو ہے وہ پارلیمنٹ کا حصہ رہے ہیں, بڑا اہم کردار آپ کا پارلیمنٹ میں رہا ہے. یہ بتائیے گا کہ جو تعلیم کا نظام اس کو کیسے دیکھتے ہیں, اور ابھی جو ریسنٹلی اسکول کی بسوں کو جو ہے وہ پک اینڈ ڈراپ کی بسوں کو پنک منصوبے کا حصہ بنا دیا گیا. وفاق کے اندر اس وقت اساتذہ کی کمی ہے اسکولوں میں. ہر گزرتے دن کے ساتھ جو اسکول نہ جانے والے بچے ہیں ان کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. کیا کیا ہے حکومت نے اتنے عرصے سالوں میں تعلیم کو؟ دیکھیں, میں کل بھی ان چیزوں میں تھا کہ کہیں پہ گورنمنٹ جہاں پہ شاہکار ہوتی ہے تو پبلک سیکٹر میں کام ہوتا ہے, جہاں پہ عوام شاہکار ہوتی ہے تو پرائیویٹ سیکٹر میں کام ہوتا ہے. گورنمنٹ کا کام ہے روڈ میپ دینا, پالیسی دینا, وین دینا, مگر کام جو ہے اس کے اوپر پرائیویٹ لوگوں کو کرنا چاہیے. بدقسمتی ہے کہ ہم پبلک سیکٹر کو ہر جگہ پہ انوالو کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے جو افیکٹو پلان ہوتا ہے وہ بھی ڈیلے ہوتا جاتا ہے. آپ اپنی سیاسی بصیرت کے لیے, سیاسی ایکٹیویٹی کے لیے
آپ اس کو گرین لائن دیں, اس کو یلو لائن دیں, اس کو کیا دیں. آج جو چیزیں آپ کے پاس پبلک سیکٹر کی ہے وہ آپ پرائیویٹائز کر رہے ہو, اور جو ابھی بنی نہیں ہے اس کو آپ جو گورنمنٹ اس کو اون کر رہی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں سوچنے کے قابل ہیں کہ کیسے ہم افیکٹو میئرس لیں, ہم روڈ میپ دیں, ہم پلان دیں, ہم ویژن دیں کہ بھائی گورنمنٹ یہ کرنا چاہ رہی ہے, پرائیویٹ سیکٹر اس میں آئے. میں 2003 میں جب ملائیشیا گیا تھا تو وہاں پہ بل ٹرانسفر بیسس کے اوپر روڈ بن رہے تھے. آج تک ہم اس تھیوری کے اوپر نہیں آئے کہ ٹول پلازا بنے, روڈ مینٹین ہو. تو پالیسی کا فقدان ہے. میں کافی ابھی تک کمزوریاں دیکھ رہا ہوں. سر اسکول نہ جانے والے بچوں کو اسکول میں لانے کے لیے کیا اقدامات جو ہے وہ حکومت کی جانب سے کیے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ واپس لینا ہے وہ تو کر رہے ہیں, سہولیات اسکولوں کو دی بھی واپس لے رہے ہیں, اساتذہ کی کمی ہے, لیکن اسکول جو نہ جانے والے بچے ہیں ان کے لیے کیا پالیسی بنا رہے ہیں؟ دیکھیں, اویئرنیس کیمپس ہونی چاہیے کہ بچوں کو, جیسے پولیو کے لیے اویئرنیس کیمپ ہوتی ہے, ایسے ایڈوکیشن کے لیے ماں کو, باپ کو, اور دوسرا ایڈوکیشن کی فیسلٹی اتنی ہو کہ اگر آپ کو پتہ ہو کہ یہ میرا گھر ہے, یہاں پہ 5-10 منٹ کے فاصلے پہ اسکول ہے, نہیں چاہتے ہوئے بھی ماں کہے گی کہ میں بچے کو جو ہے وہ وہاں پہ چھوڑ کے رہا ہوں. کون شروع کرے گا؟ کیونکہ حکومت تو آپ ہیں. میں نے آپ کو کہا نا, حکومت ویژن دیتی ہے, حکومت پلاننگ کرتی ہے, حکومت میڈیا کیمپین کرتی ہے, حکومت پالیسی بناتی ہے, مگر فیسلٹی کے حوالے سے پرائیویٹ لوگ ہیں ان کو بھی آنا چاہیے. اچھی بات ہے کہ گورنمنٹ اگر افورڈ کر سکتی ہے تو گورنمنٹ کو پرائمری سے لے کے میٹرک تک فری ایڈوکیشن دینی چاہیے. اگر کر سکتی ہے تو وہ معیار اگر بہتر کر سکتی ہے تو بالکل کرنا چاہیے. عوامی مسائل کی بات کریں, تھوڑی سی پاسپورٹ کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ پاسپورٹ کے اندر دفاتر کے اندر جو ہے وہ لیمینیشن پیپر نہ ہونے کی وجہ سے پاسپورٹ کی چھپائی کا کام رکا ہوا ہے. پاسپورٹ تاخیر کا شکار ہیں. جہاں ملک کے اندر جو لوگ باہر جانا چاہ رہے ہیں ان کو مسائل کا سامنا ہے, تو وہیں جو بیرون ملک سے پاکستانی یہاں پر آتے ہیں ان کو بھی بڑا دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کیسے دیکھتے ہیں پاسپورٹ کی جو دفاتر میں ان کی کارکردگی کو, اور حکومتی اسٹریٹجی اس کے اوپر کیا ہے, کس طرح سے یہ بیک لاگ کم کریں گے؟ کیوں ان کو سمجھ نہیں آتی؟ ماضی میں بھی یہ ہوا تھا, پھر بیچ میں صحیح ہو گیا تھا, ابھی پھر یہ دوبارہ ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں ایک طرف تو محسن نقوی صاحب نے پاسپورٹ کے لیے جو عوامی مرکز میرے خیال میں کراچی میں 24 آورس بلائے, ہر میگا سینٹر میں یہ ہونا چاہیے. ایک طرف وہ ہو رہا ہے, اور دوسری طرف اگر یہ ایشو ہے تو اس کو بھی ایڈریس ہونا چاہیے, اور وہ ہو جائے گا. افیکٹو منسٹری اچھے طریقے سے چل رہی ہے تو وہ کام کر لیں گے. سر اچھے طریقے سے کس طرح چل رہی ہے کہ جب بر وقت پاسپورٹ نہیں ملتا, لوگوں کے لاکھوں کے ٹکٹ ضائع ہو جاتے ہیں, مانگ کے لوگ ٹکٹ ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں یہ بھی نیگلیجنسی میں آتی ہے, اور آپ جلدی ان چیزوں کو حل ہوتے ہوئے دیکھیں گے. سمجھ رہے ہیں کہ یہ دو مسائل ایٹ لیسٹ پاسپورٹ چلیں سائڈ پہ کر بھی دیں, تعلیم کا مسئلہ حل کر پائے گی حکومت؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر گالی گلوچ کی سیاست سے ایک دوسرے کو پکڑ دھکڑ سے اگر نکلے تو عوام کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ مسلم لیگ نون کی طاہرہ اورنگزیب موجود ہیں, ان سے بات کریں گے تعلیمی نظام کے حوالے سے, تعلیمی مسائل کے حوالے سے, اور ساتھ ہی ساتھ پاسپورٹ کے حوالے سے. میڈم, 2.5 کروڑ بچہ اس وقت پاکستان میں اسکولوں سے باہر ہے جو اسکول نہیں جا سکتا. حالت یہ ہے کہ جو 20 بسیں تھیں اسکول کی, آپ نے سنا ہوگا آج پارلیمنٹ میں یہ ایجنڈے میں بھی شامل ہے کہ 20 اسکول بسیں جو ہیں وہ پنک منصوبے کو دے دی گئی, ٹرانسپورٹیشن واپس جو ہے وہ لے لی ہے اسے. بچے اسکول نہیں جا پا رہے, جو اسکولوں میں اساتذہ کی جو ہے وہ کمی ہے, اسامیاں خالی ہیں. تعلیم جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے. ہم کیا کر رہے ہیں اپنے تعلیمی نظام کے ساتھ؟ نہیں, ہم کیا کریں, جو بچے اسکولوں میں نہیں جا رہے نا, وہ یہ نہیں کہ وہ انہیں اسکولوں میں ایڈمیشن نہیں مل رہا, یا وہ جانا چاہتے ہیں تو نہیں جا رہے. وہ اس لیے نہیں جا رہے کہ ان کے والدین جو ہیں خطے غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. وہ بچے تو ان کے لیے فیکٹریاں ہیں, انہیں مختلف جگہوں پہ رکھوایا ہوا ہے جہاں سے ماہواروں کما کے جاتے ہیں, تو ان کے گھر کا نظام چلتا ہے. پہلے تو آپ ان پیرنٹس کو بحال کریں نا, ان کی مالی وسائل جو ہے ان کو دیں کہ جس کی وجہ سے وہ تنگی میں نہ ہوں تو بچے اسکول جائیں, ورنہ اور کوئی رکاوٹ نہیں ہے, ان کی دشواری بھی نہیں ہے. اسکول کی نہ بسیں میٹر کرتی ہیں, نہ کوئی کنوینس میٹر کرتی ہے. اصل میٹر یہ کرتا ہے کہ ان بچوں کے والدین جو مالی مشکلات کا شکار ہے, ان کی مشکلات کو ختم کیا. اچھا میم, پروگرام بہت پوری سن لیں. 1 کروڑ 70 لاکھ بچے ایسے بھی ہیں جو اسکول تو جاتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ محنت مزدوری بھی کرتے ہیں. آپ کہہ رہی ہیں کہ ان کے والدین کے لیے آسانیاں پیدا کر دیں. آسانیاں کون پیدا کرے گا؟ حکومت تو آپ لوگوں کی, آپ لوگوں نے آسانیاں پیدا کریں. نہیں, بات سنیں, سارے کام حکومت نہیں کرتی. آپ اسلامی معاشرہ لے کے دیکھیں پچھلے دور کے, جب دنیا سے واپس لے سکتی ہے, یہ کام نہیں کر سکتی. دیکھیں میری بات سنیں, جو معاشرہ ہے نا اس میں سب طرح کی کمیونٹی رہتی ہیں, اور ایک مسلمان کو اگر تکلیف پہنچتی ہے تو پورے جسم میں تکلیف ہوتی ہے. یہ حدیث آپ نے سنی ہوگی. بالکل سنی. تو لہٰذا ہمیں وہ دور لانا ہوگا
کہ جب ایک گھر میں 3 کھانے پکے اور ایک گھر میں فاقہ ہو تو پہلے تو اس کی ڈسٹریبیوشن ہم صحیح کریں نا. ہر آدمی اخلاقی طور پہ دیکھے کہ میرے گھر کے نزدیک جو لوگ ہیں کیا وہ بھی کھانا کھا رہے ہیں. یہ حکومت نہیں ہر گھر میں گھستی, یہ آپ کا طریقہ غلط ہے. اور اخلاقیات یہ ہونے چاہیے, ہمیں درس ہونا چاہیے کہ جو لوگ اس حکومتی پالیسیز کیا ہے, وہ بچے جو اسکول نہیں آ رہے ان کو اسکول لانے کے لیے حکومت کیا کر رہی ہے, کوئی اویئرنیس پروگرام کر رہی ہے؟ نہیں, سب کو اویئرنیس ہے. آپ کو کس نے کہا کہ پاکستان میں اویئرنیس نہیں ہے؟ ہر بچے کے پاس جو بھیک بھی مانگ رہا ہے موبائل ہے. میں ایسا کیوں لگتا ہے آپ پلا جھاڑ رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں, ہر چوک پہ آپ جا کے دیکھیں چھوٹے چھوٹے موبائل انہوں نے اٹھائے ہوئے ہیں. وہ تو خود کفیل ہیں بچے. گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے اگر نہیں بھیج رہے والدین تو ان کو اویئرنیس پروگرام کے ذریعے کنوینس کرے. مالی مسائل کا ہے, غربت ہے, تو وہ حل کرنا بھی گورنمنٹ کی ذمہ داری. لیکن آپ تو پلا جھاڑ رہی ہیں. نہیں, ماں باپ نہیں چاہ رہے, فلان نہیں چاہ رہے. ہم ماں باپ نہیں چاہ رہے. میری بات آپ ایسے کریں, نہیں آپ ایسے کریں, یہاں سے پارلیمنٹ سے ہٹیں, آپ پنڈی میں آئیں. میں آپ کو 10 والدین ایسے ملاؤں گی جن کے 4 بچے گھروں میں کام کر رہے ہیں, 50,000 ماواد لا رہے ہیں, ان کے گھر کا نظام چل رہا ہے. تو یہ بھی تو حکومت کی غلطی ہے کہ آپ نہیں پیدا کر پا رہے, آپ روزگار نہیں پیدا کر رہے. غربت کی سطح سے لوگ نیچے زندگی گزاریں گے تو یہی ہوگا نا. رسپانسبلٹی ریاست میں حکومت کی ہوتی ہے. بات سنیں, شہباز شریف صاحب جب چیف منسٹر پنجاب تھے نا, انہوں نے بھٹوں سے بچے اٹھا لیے تھے جو اینٹیں بناتے تھے بھٹوں کے اوپر گارا مٹی اکٹھا کر کے. تو انہوں نے وہ بچے جب اٹھائے نا تو والدین نے حکومت کے ڈر سے وہ بچوں کو لانا چھوڑ دیا. انہیں بچوں کو انہوں نے گلیوں محلوں کے اندر گھروں میں کام پہ لگا. اچھا, آپ کی بات حکومت کیا کرے کہ حکومت کوئی پالیسی بنائی تھی نا پالیسی شہباز صاحب نے, جب اب بھی بنائی ہے. کیوں نہیں بنائی؟ آپ کیا چاہتے ہیں کہ ان والدین کو جیل میں ڈال دیں, ہتھ کڑی لگا دیں جو بچوں کو نہیں بھیجتے؟ پیدا کریں. نہیں, اویئرنیس میڈیا کا اسکول کی بسوں کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ نہیں, ٹرانسپورٹیشن بات سنیں, میڈیا کا کام ہے اویئرنیس پیدا کرنا. میڈیا کا کام یہ نہیں ہے کہ یہاں کھڑے ہو کے ہم سے خیالات پوچھے. میڈیا کا کام ہے عوام میں جائے, محض میں جائے اور جا کے عوام سے ان کی مشکلات پوچھے, اور میڈیا جا کے کمپیئر کرے. ہماری ذمہ داری ہم اویئرنیس پیدا کریں گے. آپ صرف اس بات کا جواب دے دیں کہ اگر آپ حکومت پالیسی نہیں لا رہی, اویئرنیس نہیں لا رہی, آپ کہہ رہے ہیں جی والدین کا مسئلہ ہے, تو وہ جو بسیں آپ لوگوں نے نکال کے پنک منصوبے میں شامل کی ہیں وہ کس کیپیسٹی میں کی ہیں؟ ہم نئی بسیں بھی لا رہے ہیں اسکولوں کے لیے, آپ کو پتہ ہے وہ کب لا رہے ہیں؟ وہ آپ نے کہا رہے جو بچے اسکول جا رہے ہیں ان کے لیے مشکلات کھڑی کر کے کوئی مشکلات نہیں. جو بچہ اسکول جانا چاہتا ہے اس کو کوئی مشکلات ہیں, میرا نمبر دے دیں, میڈیا پہ مؤثر. اچھا چلے ایسے کر لیں گے, یہاں سے تو پلا جھاڑ دیا. پاسپورٹ کے حوالے سے تاخیر کا شکار ہے پاسپورٹ اجرا, اور کوئی تقریباً 8 سے 9 مہینے کا بیک لاگ ہے. لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لیمینیشن پیپر جو ہے وہ ابھی تک امپورٹ نہیں ہو پایا, اس پر کیا کہیں؟ بات یہ ہم نے امپورٹ کرنے کے لیے بھی اقدامات اٹھائے ہیں. جو 8-9 مہینے کا مسئلہ تھا نا, وہ ہمارا پیدا کردہ نہیں تھا. آپ بھی جانتی ہیں, ہم بھی جانتے ہیں کہ اس سے 2 ماہ پہلے گورنمنٹ کس کی تھی, اس سے پہلے کس کی تھی؟ 2 ماہ پہلے گورنمنٹ تو پی ڈی ایم کی تھی نا. آپ لوگ نہیں, بات سنیں, یہ آپ نے 9 ماہ کا کہا ہے نا. یہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی ہے انہوں نے امپورٹ کر لیے پیپر پاسپورٹ کا, کر لیجیے. آپ آئے ہیں نا گورنمنٹ, تو آپ ہم تو اب آئے ہیں نا. ہمارے لیے تو دہشت نہیں, ہمارے لیے پاسپورٹ سے زیادہ دہشت گردی کا مسئلہ ہے کہ ہم دہشت گردی پہ تعلیم بھی سائڈ پہ, ہم دہشت گردی پہلے, ہاں ہم دہشت گردی کو امن میں, پہلے ہم دہشت گردی کو کنورٹ کریں گے امن میں. ہمارا ٹاپ مسائل کو اگنور نہیں, ہمارا امپورٹنٹ مسئلہ اس وقت پاکستان کے اندر مہنگائی اور دہشت گردی ہے. مہنگائی کے لیے آپ دیکھیں, وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پوری گندم کسانوں سے خریدی جائے گی. پنجاب گورنمنٹ نے 15 روپے کی روٹی کر دی ہے, 20 روپے کا نان کر دیا ہے. آٹے میں 800 شامل نہیں. بالکل ہے, کوئی زندہ رہے گا تو تعلیم حاصل کرے گا نا. پہلے فاقوں سے تو قوم کو نجات دیں, مہنگائی سے تو ہم کر رہے ہیں نا, ہم وہی تو کر رہے ہیں. مہنگائی کوئی تو کم کر رہے ہیں. آپ ریٹس نہیں پڑھتے روز, آٹا 800 روپے توڑا کم ہوا ہے کیونکہ آپ دنب زیادہ ہوگی, کسانوں سے خرید نہیں ہے نا. بات یہ نہیں, بات یہ کہ جو باہر بھیجی ہے یہ باہر سے آئی ہے, ہم نے نہیں بھیجی نہ. ہم نے پالیسی تعلیم کے حوالے سے تعلیم کے حوالے سے کہ ہم نے ہر بچے کو, وزیر اعظم نے بھی اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی کہا ہے ہر بچہ اسکول میں جائے گا. اس کے لیے میکنزم تیار کریں اسی گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد. بالکل یہ صورتحال آپ نے دیکھی ہے کہ ہمارے جو پارلیمنٹیرینز ہیں, جو عوامی نمائندے ہیں, جو پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر جن کو عوام کے مسائل حل کرنے کی بات کرنی چاہیے, عوامی مسائل کے اوپر بات کرنی چاہیے, وہ تو تمام تر ذمہ داریوں سے ہمیں پلہ جھاڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جی بچے والدین کی وجہ سے اسکول نہیں جا رہے, غربت ہے تو بچے اسکول نہیں جا رہے. پاسپورٹ اجرا کی بات کی تو اس پر بھی آپ نے ان کا جواب سنا, جی کوشش کر رہے ہیں, اس نے امپورٹ نہیں کیا, اس نے امپورٹ نہیں کیا. پارلیمنٹیرینز بہرحال اسی طرح پلہ جھاڑتے رہیں گے اور عوام کو اسی طرح باتوں میں الجھا کر رکھیں گے.
जिस हुकूमत की और जिस मुल्क के अंदर पार्लियामेंट के में बैठे हुए नुमाइंदों की प्रायोरिटी ही तालीम नहीं है, उस मुल्क का मुस्तकबिल क्या होगा और उस मुल्क के बच्चों का मुस्तकबिल क्या होगा? पार्लियामेंटेरियन के जो जवाब हैं उससे इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। मजीद कुछ पार्लियामेंटेरियन से बात करेंगे कि क्या उनके दिमाग में या उनकी सोच में कहीं तालीम प्रायोरिटी में है, या सब अपना अपना पल्ला झाड़ कर बातों में उलझा कर अपने 5 साल पूरे करेंगे और निकल जाएंगे और ये बच्चे ऐसे ही सड़कों पर रुलते हुए मजदूरी करते हुए हमें नजर आएंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं एक्स पार्लिमानी एजुकेशन सेक्रेटरी एजुकेशन ज़ेब जाफिर साहिबा। उनके साथ बात करेंगे, चूँकि हमारा टॉपिक भी तालीम से मुतालिक है तो उनके साथ डिस्कशन ज़रा करेंगे। मैम, किसी भी मुल्क में हम देखते हैं कि तालीम टॉप प्रायोरिटी में शामिल होती है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर हम निज़ाम ज़रा डिफरेंट देख रहे हैं। आज के एजेंडे में आपने देखा होगा कि ये बात शामिल थी कि 20 बसें जो स्कूल की पिंक मंसूबे का हिस्सा बनाई गई, साथ ही साथ स्कूल से बच्चे जो हैं, बाहर जो बच्चे हैं, उनकी हर गुजरते दिन के साथ तादाद बढ़ती हुई हमें नज़र आ रही है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी आमदन कम है, वो अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज सकते। इस्लामाबाद की अगर स्पेसिफिकली बात की जाए तो इस्लामाबाद वफाक है, कैपिटल है, और यहाँ पर भी स्कूलों में जो है वो असातिज़ा की असामियाँ खाली हैं और शॉर्टेज है। तो हम अपने तालीमी निज़ाम के साथ क्या कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती चलूँ और आपके व्यूज़ को कि हमारी गवर्नमेंट, ख़ास तौर पे हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जब भी आए पावर में, उन्होंने हमेशा एजुकेशन को अपना प्राइम फोकस दिए। और ये जो पिछले 15 माह जिसमें मैं पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी भी थी, तो इसमें मैं आपको बताती चलूँ कि हमारा स्पेशली फोकस हमने वॉर फुटिंग पे आउट ऑफ स्कूल जो बच्चे थे उन पे काम किया और हमने 100% इनरोलमेंट की। अब एक और चीज़ बताऊँ कि आप 430 स्कूल्स FDE के, आप सोचें इस्लामाबाद की पॉपुलेशन के लिए 430 स्कूल, और उसके अलावा जो है आपके प्राइवेट स्कूल जो लो इनकम स्पोर्ट्स के लिए। फिर उसके बाद हम लोगों ने मुख्तलिफ जो थे प्रोजेक्ट्स जो थे लॉन्च किए थे। जो बच्चे अगर सुबह के टाइम नौकरी करते हैं अपने घर चलाने के लिए, तो शाम को इवनिंग स्कूल्स का जो था वो शुरुआत की थी। पहली दफ़ा हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान में फ्री मील उनको बच्चों को स्कूल में खाना मिलता है। कि देखिए हर किसी के घर के हालात अखराजात नहीं होते, कोई नाश्ते के बगैर आते, तो बच्चे अगर एनीमिक है, उसकी नशोनुमा सही नहीं है, तो पढ़ेगा कैसे? तो उसके लिए अभी हुकूमत जो है फ्री मील्स दे रही है स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में, और ये हिस्ट्री में पहली दफ़ा हुआ है। आपने जिक्र किया ये कॉलिंग अटेंशन, इसमें मैं भी थी, और ये हमारी जो 20 बसें हैं पिंक बसें, इसमें भी हमें इस पर बड़ा क्लियर हुआ है कि ये एक नई स्कीम है ख़ुसूसी तौर पर जो हमारी फ़ीमेल बच्चियों के लिए। असल में हमारे यहाँ ये रिवाज है कि जो हमारे कुछ स्कूल हैं, जिस तरह FC, FG, F6 में ये मुख्तलिफ स्कूल हैं जिन पे ओवरलोड हो जाता है, बर्डन हो जाता है। होना तो ये चाहिए कि जिस इलाके का जो रहायशी है उधर ही सरकारी स्कूल है, उसको बच्चे को उधर ही डालें, लेकिन हमारे ऊपर बर्डन आता है कि नहीं इन्हीं स्कूलों में बच्चों को डालें। आपके जब खुद पेरेंट्स को इस चीज़ को देखना चाहिए कि वो उनका घर का डिस्टेंस कौन सा नज़दीक पड़ता है, तो वहीं पे उनको वहीं पे स्कूल पे भी डालें, वहीं पे उनको ट्रांसपोर्ट मिले। यस, ये गवर्नमेंट की अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ये मैंडेटरी है कि फ्री एजुकेशन फॉर चिल्ड्रन, और उसमें उनकी ट्रांसपोर्ट भी आती है। और प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब ने जब 2013 में 200 बसें दी थी, कई बसें जो है मेंटेनेंस की वजह से जो है कंडम होकर पड़ी थी, उन्हीं में से ये 20 बसें निकाली गई, उनको दोबारा ठीक किया गया। तो इंशाल्लाह ताला असातिज़ा की कमी के हवाले से। अच्छा, अब इस पर भी आपको पहली दफ़ा बताती चलूँ कि प्राइम मिनिस्टर की हदायत पे पहली दफ़ा जो टीचर ट्रेनिंग हुई, मेरिट पे भर्तियाँ हुई, वरना हमेशा सरकारी सिफारिशें होती थी। उस्ताद पढ़ा लिखा नहीं होगा तो आगे माशरे में कैसे तालीम देगा, तो हमेशा मेरिट पे भर्ती हुई पिछली दफ़ा, और इस दफ़ा पे भी इसी पे फोकस है। और ख़ुसूसी तौर पे जदीद तरीके से जो आजकल तालीमी निज़ाम है कैम्ब्रिज ऑक्सफोर्ड का, उस पर जो टीचर्स को अपडेट करें और उस पर उनको टीचर ट्रेनिंग कोर्सेज़ किए जा रहे हैं। तो आई थिंक यही हो, मेरिट पे हो, ना कि सरकारी सिफारिशों पे हो। और दूसरा, वेडलॉक पॉलिसी के ऊपर टीचर्स को भर्ती ना करें, क्योंकि उनके लिए प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि हस्बैंड्स उनके वहाँ होते हैं और ना यहाँ प्रोविंशियल गवर्नमेंट उनको रिलीज़ करती है, ना फेडरल गवर्नमेंट उनको टेकअप करती है। तो एक ये बात, उस्ताद आए होने चाहिए आई थिंक, और वो मेरिट पे होने चाहिए, थ्रू टेस्ट, थ्रू प्रॉपर इंटरव्यूज़ एंड विद प्रॉपर मेरिट। मैम, कुछ
तल्ख सी बातें, आपने कुछ इकदाम गिनवाए कि वफाक की अगर हम बात करें, आपने कहा जी फ्री मील भी मिल रहा है बच्चों को, इवनिंग में स्कूल भी खोलेंगे, ये बातें यहाँ तक तो एग्जिस्ट करती हुई हमें नज़र आती हैं, लेकिन जब हम अमली तौर पर जाते हैं तो जो स्कूल बने हुए हैं, आप मील की बात कर रही हैं, जो स्कूल बने हुए हैं अच्छा, वो भी वहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि मैं आपको एक और टीचर्स चीज़ मौजूद नहीं होती, बताऊं, खाली पड़े हुए हैं। और बाज़ स्कूल तो ऐसे हैं जहाँ पर जो है वो ताले लगे पड़े मैं आपको यही बता रही हूँ ना, क्योंकि पेरेंट्स का जो रुझान है वो कुछ स्कूलों पे, अगर वो अपने मकामी स्कूल की तरफ जाएंगे तो वहाँ ताले क्यों लगेंगे? जब वहाँ पे इनरोलमेंट ही नहीं होती है तो आपने फ्री में तनख्वाहें तो नहीं देनी कि वहाँ ताला लगेगा। और दूसरी बात, 3 अरब रुपया प्राइम मिनिस्टर साहब ने एलोकेट किया है और स्कूल्स को रिफर्बिश करने के लिए। तो मैं आपकी टीम को कहूँगी कि ज़रूर एक हफ्ते में जाएं और चक्कर लगाएं और अपनी रिपोर्ट लें कि किस तरह हमने दोबारा जो है स्कूल्स की बिल्डिंग्स को, उनके जो ग्राउंड्स को दोबारा ठीक किया जा रहा है, और बल्कि ट्रांसपोर्ट्स को जो है इनकरेज किया जा रहा है, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ को जो है बहुत ज़्यादा इनकरेज किया जा रहा है। 2.5 करोड़ बच्चे इस वक्त स्कूल से बाहर है और 1 करोड़ 70 लाख वो बच्चे हैं जो पार्शली स्कूल जाते हैं क्योंकि कुछ मसाइल हैं। मैंने आपको बताया कि इस्लामाबाद के हद तक, जहाँ तक कैपिटल अथॉरिटी है, यहाँ पे तो इनरोलमेंट हमने 100% इंकरेज की है। बाकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को चाहिए, 18वीं तरमीम के पास सारा फेडरल के ऊपर बर्डन नहीं है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को चाहिए कि वो जो है उस पर अमल करें। और ज़ाहिर है, देखिए, जब आपके घर पे आपका बच्चा जो कम उम्र में नौकरी कर रहा है, कमा रहे, तो पेरेंट्स नहीं उसको स्कूलों में डालते। इसी वजह से हमने इवनिंग स्कूल शुरू किए, तो ताकि बच्चे पढ़ें भी और जो उनका रोज़गार है वो भी मिले। और इंशाल्लाह ताला 100% तो कैपिटल टेरिटरी में तो हो रहे, वो अलग बात है, कोई छुप के कर रहा है या कोई फिर भी बजट पेरेंट्स होते, वरना गवर्नमेंट की तरफ से पॉलिसी भी है और उनको कैटर भी किया जा रहा है। वफाक के शहरी ये उम्मीद रखें कि तालीमी निज़ाम में कोई बेहतरी आएगी और इंशाल्लाह जो चाइल्ड लेबर वाले बच्चे आपको पता है, मैं आपको एक और चीज़ बताऊं, जब मैं पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी थी तो मैंने कानून पास करवाया था डिस्लेक्सिक बच्चों का। ये डिस्लेक्सिक बच्चे वो बच्चे होते हैं जो सुपर जीनियस होते, आइंस्टाइन वाज डिस्लेक्सिक, लेकिन इनके ऊपर कोई कानून साजी नहीं थी। हमारे यहाँ मेरिट का जो तरीक़ेकार है ना, वो बड़ा डिफरेंट, रोट लर्निंग सिखाई जाती है बच्चे की ना, कॉन्फिडेंस, और उसका जो है ना, आप देखते हैं कि अगर उसकी स्पेलिंग एरर्स हैं तो उस पर उसको मार्क करके नालायक कहा जाता है। लेकिन ये डिस्लेक्सिक बच्चे आज सुपर जीनियस, आपको पता है अमेरिकी सदर जो थे 3 डिस्लेक्सिक थे, और आप ये कानून पास हो गया है, ऐसे बच्चों के लिए प्रॉपर जो है पेपर, एग्जामिनेशन पेपर आता है, सिलेबस में उनको रिलैक्सेशन दे रहे हैं, दीज आर जीनियसेस। तो हमने अपनी तालीमी निज़ाम में वो चीज़ें लानी है जो यूरोप कर रहा है। हर बच्चे को अल्लाह ताला ने एक मुख्तलिफ खूबी और मुख्तलिफ टैलेंट के साथ पैदा किया है, हम इन सब के लिए एक ही पैरामीटर नहीं लगा सकते। और एक और बात बताऊँ कि हमारे जो बोर्ड की सर्टिफिकेशन है, अब उसको हम इक्विवेलेंट्स दे रहे हैं जो बाहर की यूनिवर्सिटीज़ के साथ। तो जो बच्चा हमारे बोर्ड के इम्तिहान यहाँ पे देंगे ICT में, उसकी जो डिग्री होगी वो बाहर जो इनकी बाहर की यूनिवर्सिटी जो है वो एक्सेप्ट भी करेंगी और एक्नॉलेज भी करेंगी। बिल्कुल, हमारे साथ जो है वो इस वक्त एक्स पार्लिमानी एजुकेशन सेक्रेटरी जो हैं वो मौजूद थी, ज़ेर जाफिर साहिबा। उन्होंने जो गुफ्तगू की आपके सामने है, लेकिन उनकी गुफ्तगू और उनके दावे और वादे भी सिर्फ कागजों की हद तक महदूद हैं। काश हम भी वो स्कूल देख सकते जहाँ पर फ्री मील मिल रहा है, काश हम भी वो स्कूल देख सकते जिन स्कूलों में जो है वो असातिज़ा की भरमार है, और जो बड़े बड़े स्कूल जो है वो इस्लामाबाद के अंदर दावा किया जा रहा है कि खोले गए हैं और उनमें मील भी प्रोवाइड किया जा रहा है और दीगर फैसिलिटीज़ भी दी जा रही है। लेकिन अमली तौर पर सिचुएशन ज़रा हमें मुख्तलिफ नज़र आती है, कागजों के अंदर बातें कुछ और हैं, अमली इकदाम जो हैं वो कुछ और हैं। यही सूरत हाल जो है वो आज हमें नज़र आ रही है। तमाम पार्लियामेंटेरियंस के मौक़िफ़ जो हैं वो आपने सुने हैं, कुछ मज़ीद पार्लियामेंटेरियन से भी बात करने की कोशिश करेंगे कि कितनी किताबी बातें और कितनी कागजी बातें वो लेकर आते हैं। फ़कत मुस्लिम लीग ज़ियाद के पार्लियामेंटेरियन इजाज़ुल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनके साथ हम कुछ गुफ्तगू करेंगे। सर, शरह ख़वानदगी के हवाले से बात करेंगे, पाकिस्तान के अंदर तालीमी निज़ाम के हवाले से आज हम बात करना चाह रहे हैं। हाल ही में जो है वो 20 बसों का मामला आपके सामने है कि उनको जो है वो ट्रांसपोर्टेशन जो बसों की स्कूलों में दी जाती थी, वो 20 बसें निकाल कर पिंक मनसूबे का हिस्सा बना दी है। दूसरी जानिब हम ये भी देख रहे हैं कि हर गुजरते दिन के साथ स्कूल ना जाने वाले बच्चों की तादाद में इजाफा हो रहा है। तरक्की याफ्ता और तरक्की पज़ीर ममालिक जो हैं वो तालीम के ऊपर सबसे ज़्यादा काम करते हैं, लेकिन हम पाकिस्तान के अंदर जो है वो उसका उलट निज़ाम देख रहे हैं। क्या हुकूमती पॉलिसीज़ हैं और कहाँ पर कमी है कि हम अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज पा रहे, उन्हें वो सहूलियात फराहम नहीं कर रहे, उल्टा जो सहूलियात दी हुई हैं वो भी वापस ले रहे हैं। देखिए, सिर्फ 2 स्कूल अगर निकाल लें ना, और वो टीचर्स जो बगैर काम किए तनख्वाह ले रहे हैं उनको निकाल लें, तो शरह ख़वानगी आपकी खुद ब खुद ही ठीक हो जाएगी, पहली बात। दूसरी बात आपने जो की है इसके बारे में कि स्कूल ना जाने के बारे में, इस वक्त मिसिंग फैसिलिटीज़ जो हैं स्कूलों के अंदर 48,000 से ज़्यादा स्कूल ऐसे हैं जहाँ पर टॉयलेट ही कोई, लड़कियों के स्कूल ऐसे हैं जहाँ पे मतलब मिसिंग फैसिलिटी,
लोगों ने अपनी गाय भैंसें बांधी हुई हैं, अपने जानवर बांधे हुए स्कूलों के अंदर, और वहाँ पे तनख्वाहें भी ली जा रही हैं, टीचरों की हाज़िरी भी लग रही है, और ये सारी तो मिस मैनेजमेंट, बैड गवर्नेंस को जब तक ठीक नहीं किया जाएगा ये मामला ठीक नहीं हो सकता। सर इसका हल क्या देख रहे हैं, क्योंकि ये तो पिछले अरसे दराज से इसी तरह निज़ाम चल रहा इसका है। हल ये है कि जिस तरह बाकी चीज़ों पे माफ़ी मांग रहे हैं इस पर भी माफ़ी मांग लें कौन से, कि हमसे गलतियाँ हुई हैं, हमने लूट मार की है, हमने करप्शन की है, हमने केसेस माफ़ करवाए हैं, फिर मामला ठीक है। सर एक लास्ट क्वेश्चन पासपोर्ट के हवाले से बात करना चाहूँगी कि पासपोर्ट के इजरा में ताख़ीर की वजह से जहाँ मुल्क के अंदर से बाहर जाने वाले तालीम के लिए और दीगर मामलात के लिए उनको मसाइल का सामना है, वहीं से जो बाहर से पाकिस्तान आने वाले लोग हैं उनको भी मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि लेमिनेशन पेपर जो है वो अभी तक इम्पोर्ट नहीं हुआ। इस पर क्या कहेंगे कि हर 2-4 साल बाद हम इस सिनेरियो में आके फंस जाते हैं, पिछला 1-1, 1.5 साल का बैकलॉग लेके बैठे रहते हैं, आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। देखिए हर चीज़ का एक ही हल है, मैंने कहा कि मिस मैनेजमेंट, मिस गवर्नेंस, जब तक इसको दूर नहीं करेंगे हर महकमे में यही हाल मिलेगा। दूर कौन करेगा? हैं जी, दूर कौन करेगा? दूर पार्लियामेंट वही क्या जो आजकल यहाँ खड़े होकर माफिया मांग रहे हैं, हमसे ये गलती हो गई, हमसे वो गलती होगी, वो बजाय इसके कि सांप गुजर गया लकीर को पीटने के, आप अमली काम करेंगे तो मामला ठीक है। इस वक्त हमारे साथ कैसर शेख साहब मौजूद हैं, उनसे भी इस मामले के ऊपर बात करेंगे। कैसर शेख साहब, ये हमने देखा कि 2.5 करोड़ बच्चे बाहर हैं स्कूलों से। वफाक की बात की जाए तो असामियाँ हाल ही हैं असातिज़ा की, 20 बसें जो हैं वो स्कूल की निकाल कर पिंक मंसूबे को दे दी गई हैं। 1 करोड़ 70 लाख वो बच्चा है जो पार्शली जो है वो एजुकेशन हासिल कर पाता है, क्योंकि मसाइल हैं, जॉब भी करते हैं, फिर साथ में वो भी करते हैं। हमारी हुकूमत की प्रायोरिटी में तालीम हमें शामिल नज़र नहीं आती। हमने यहाँ पर पार्लियामेंटेरियन से भी बात की, वो तो पल्ला झाड़ता हुए नजर आते हैं कि जी वालदेन का कसूर है, वालदेन नहीं भेज रहे, गुर्बत है, ये है, वो है। ना कोई पॉलिसी है, ना कोई अवेयरनेस है, ना तरजीहात में शामिल है, तो मुल्क तालीम के बगैर तरक्की कैसे करेगा? आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। ये हमारे 2.5 करोड़ बच्चा स्कूल नहीं जा रहा, बच्चों का क्या होगा, फ्यूचर कैसे होगा, जो आपने बात की बिल्कुल सही है। और ये जो आपने बात की ना कि प्रायोरिटी नहीं है, बिल्कुल प्रायोरिटी है, हमारी ऑल आउट प्रायोरिटी है। बच्चों के ऊपर ना हम जोर दे रहे हैं और इसी के ऊपर, लेकिन मेन तो आपको भी इल्म है कि ये प्रोवेंशल मैटर्स हैं, तो वहाँ भी प्रायोरिटी दें। हमारी आबादी 24-25 करोड़ की आबादी है, उसमें से देखें ना, आप ठीक कह रही हैं, 2.5 करोड़ बच्चा, हमारा 38%, 9.5 करोड़ लोग तो गुर्बत की लकीर के नीचे। आज भी हम अभी मीटिंग करके आए हैं जो फेडरल हुकूमत की, कि चीन जा रहे हैं मियाँ शहबाज शरीफ साहब, तो वहाँ जाके भी ये पता करें कि उन्होंने 80 करोड़ बच्चा अब लोग कैसे गुर्बत से निकाल दें। गुर्बत से निकलेंगे तो अपने बच्चों को हम भेजेंगे ना, बड़ी प्रायोरिटी है। आप और हम फुल फ्लेज अभी आज डिस्कस करके आए हैं, हुकूमत लगी हुई है, इंशाल्लाह अच्छी अच्छी खबरें आपको आती रहेंगी। तहरीक इंसाफ से हमारे साथ शानदाना गुल साहिबा मौजूद हैं, उनसे कुछ गुफ्तगू करेंगे तालीम और पासपोर्ट के हवाले से। मैम, सबसे पहले हमने देखा कि दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक या तरक्की पजीर ममालिक की भी बात करें तो तालीम टॉप प्रायोरिटी होती है। पाकिस्तान के अंदर हमें सूरत हाल डिफरेंट नज़र आती है। तालीमी इदारों को जो दी गई सहूलियात हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता करके वापस लेते हुए नजर आ रहे हैं। 2.5 करोड़ बच्चा इस वक्त स्कूल से बाहर है और 1 करोड़ 70 लाख वो बच्चा है जो पार्शली स्कूल जा पाता है, साथ में नौकरियां भी कर रहे हैं, वर्कशॉप्स में भी काम कर रहे हैं और साथ में जो है वो पढ़ाई की भी कोशिश कर रहे हैं। क्या समझती हैं कि हुकूमत की तरजीहात में तालीम शामिल नहीं है, और अगर तालीम शामिल नहीं है तो मुल्क तरक्की कैसे करेगा? देखिए, 76 साल से मुल्क तरक्की नहीं की। आपके मलेशिया, आपके स्टॉप मैं तो चाहती कि MPS आवाज है मेरे साथ, मैं इसलिए हिल रही थी, आपने बेलना शुरू कर दिया। मैं इस तरफ सॉरी, मैं खड़ी रहे स्टार्ट सवाल तो एक दफ़ा हो गया ना, मैं जवाब देती हूँ। देखिए, 76 साल हो गए मुल्क बने। मलेशिया आपके बाद रहा हुआ, इंडोनेशिया आपके बाद आज़ाद हुआ, कोरिया आपके बाद हुआ, ताइवान आपके बाद हुआ। वो कहाँ पहुँच गए, आप कहाँ पहुँचे हैं? आप इसमें पड़े हुए हैं कि जी हाय अमेरिका रब है कि यूरोप रब है, नऊजुबिल्ला। इस पे जालते ही नहीं आप लोग कि हमारी आवाम मर गई, पिट गई, तालीमें नहीं है, स्कूल नहीं है, घर नहीं है, हस्पताल नहीं है। ये हो सकता है कि 76 साल में किसी को ख्याल नहीं आया कि ना स्कूल है ना अस्पताल है? ये मानने वाली बात है। चलो 1 साल, 2 साल, 3 साल, 10 साल, 76 साल में आपको गरीब नहीं नज़र आया? 76 साल में इनको तालीम नहीं नज़र आई? नौकर का बेटा नौकर, ड्राइवर का बेटा ड्राइवर, काश्तकार का बेटा काश्तकार, लेकिन डॉक्टर का बेटा डॉक्टर होगा, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर होगा। क्यों? ये अल्लाह ताला ने ऊपर से खेप भेजी थी इनके लिए। प्राइम मिनिस्टर का बेटा कह रहे मुझे PM बनाओ, CM की बेटी कह रही मुझे CM बनाओ। ये आपका मुल्क है, ये आपकी प्रायोरिटीज़ हैं कि अशराफिया जिंदा रहे और जो अशराफिया नहीं है वो सारा मर जाए। और ये खान जिस वजह से जेल में बैठे हैं वो वजह ये है
कि इनकी तरजीह आम आदमी जो आपका 95% पाकिस्तान है वो नहीं है, इनकी तरजीह वो 5% बूट पॉलिसी हैं जो अमेरिका को जी राम राम करते हैं। सिंपल। क्या समझती हैं कि कौन सी पॉलिसीज लाई जाएंगी और आखिर कब लाई जाएंगी वो पॉलिसीज जो खान साहब, गरीब आदमी का बच्चा तालीम हासिल कर सकेगा और तालीमी निज़ाम बेहतर हो? आपको याद इन लोगों ने कोरोना में हमें जब लॉकडाउन को अपोज किया था, इन लोगों ने जिंदा खा लिया था हमें। हमने मना किया था कि आप लॉकडाउन करेंगे तो आपका काश्तकार मर जाएगा, आपका गरीब मर जाएगा, दुकानदार मर जाएगा, मत करें। हमारे पीछे पड़ गए। हमने कोरोना भी अल्हम्दुलिल्लाह बचत की, काश्तकार को भी नौकरी मिली, आपकी जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर है दिहाड़ीदार उसको भी नौकरी मिली, उसको दवाई भी मिली, उसको खाना भी मिला, उसको टीके भी मिले। हमने जब एक सिंगल पॉलिसी बनाई कि पाकिस्तान में सब बच्चे मिनिमम एक तालीम करेंगे, ये सारे एलीट्स उसके पीछे पड़ गए। ये सारे मालदार लोग के हाय फिर ये गरीब का बदबूदार बच्चा अच्छे स्कूल में ना बैठ जाए, अच्छे अस्पताल में ना पहुंच जाए। ये प्रॉब्लम आपको इसको कभी ना कभी हेड ऑन टैकल करना पड़ेगा कि पाकिस्तान को चौधराहट की आदत पड़ गई है। अल्लाह ताला ने बोला है कि किसी अजमी और अरबी में फ़र्क नहीं है सिवाय तकवा के, लेकिन यहाँ पे तो पैसे का चक्कर चलता है। मैं एक और अवामी मसला है कि पाकिस्तान के अंदर पासपोर्ट ऑफिस की अगर बात की जाए तो पासपोर्ट की इजरा जो है वो ताख़ीर का शिकार है। कोई पिछले 6-8 महीनों का बैकलॉग है, नॉर्मल पासपोर्ट तो मिल ही नहीं रही। तो पैसे देने होते हैं ना। लेमिनेशन पेपर जो है वो इंपोर्ट नहीं हो पाया। इनको बर वक्त क्यों नहीं याद आती कि लेमिनेशन पेपर ख़त्म होने वाला है, वो मंगवा लें। जो बाहर जाने वाले लोग हैं, चाहे वो तालीम हासिल करने के लिए जाना चाहते हैं या रोज़गार हासिल करने के लिए जाना चाहते हैं, उनको भी मसाइल का सामना है। टिकट करवा लेते हैं, पासपोर्ट नहीं मिलता, वो पैसे भी ज़ाया। गरीब आदमी इधर उधर से पैसे मांग के टिकट लेता है, सबको ही पता है। जाते भी बाहर रोज़गार के लिए वही हैं जिनका पाकिस्तान के अंदर गुजारा नहीं हो रहा, तो बाहर जाकर कमाना चाहते हैं। शदीद मुश्किलात का सामना, लंबी लंबी लाइनों में कोई 6-8 महीने गुजर चुके हैं, लोगों को पासपोर्ट नहीं मिले। और दूसरी जानिब हम ये भी देख रहे हैं कि एक तो ये प्रॉब्लम है कि इन्होंने लेमिनेशन पेपर जो है वो इंपोर्ट नहीं किया, तो तारकीन वतन जो बाहर से लोग आते हैं पाकिस्तान, उनकी जब वापसी की फ़्लाइट होती है, पासपोर्ट रीन्यू करवाना या कुछ करवाना है, तो वो अलग बेचारे मुश्किलात का शिकार हैं। पाकिस्तान के अंदर भी कुछ नहीं बन रहा, जो बाहर जॉब कर रहे होते हैं वो भी हाथ से जाती है। तो इस पर क्या कहेंगी कि हुकूमत इन तमाम अवामी मसाइल के ऊपर सो रही है? कोई अवामी मसला हुकूमत की तरजीह में शामिल नज़र नहीं आता। देखिए, ये 9 फरवरी में जो इलेक्शन हुआ था ना, फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये वो है, लेकिन इनका माजी भी कुछ ऐसा है। आपको याद है कि जब PDM की हुकूमत आई और इकॉनमी तबाह करने पे आए, $17 अरब हम छोड़ के गए थे ख़जाने में, इन लोगों ने उसको 1 साल के अंदर $0 कर दिया। IMF से भी $1 अरब एक ले लिया। आपको याद है इन दिनों में कि इम्पोर्ट इन्होंने सब्स्टिट्यूशन स्टार्ट की थी, तो इन्होंने ये कहा कि जो जानवरों का, ख़ासकर कुत्तों का जो खाना है, इंपोर्ट बंद कर दें ताकि डॉलर बच सके। अभी जो आपकी है मैडम चीफ मिनिस्टर पंजाब में, उन्होंने मिफ्ता इस्माइल फाइनेंस मिनिस्टर को ट्विटर पर टैग करके लिखा कि गरीदा साहिबा कह रही हैं कि प्लीज़ इंपोर्टेड खाना जानवरों का आना चाहिए। ये इनकी तरजीहात थी, ये शुरफा की, ये आपके क्या बोलते हैं अशराफिया की, ये आपकी एलीट्स की, कि कुत्ते का खाना तो आ सकता है बट गरीब का पासपोर्ट नहीं आ सकता। वतनी अजीज के बाहर से वजूद में आने से लेकर आज तक हम शरह ख्वानदगी में इजाफे का बगौर मुशाहिदा करें तो हुक्मरानों की तालीम दोस्त पॉलिसियों पर अमल दरामद वाज़े होता है। महंगाई और वसाइल की कमी की वजह से आज भी 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल से बाहर हैं और तालीमी अखराजात बर्दाश्त न करने की वजह से कम आमदन वाले अफराद बच्चों को स्कूल भेजने के बजाय काम पर भेजने को फोकियत देते नजर आते हैं। आज के तरक्की याफ्ता दौर में तरक्की याफ्ता ममालिक सियारों पर कमंड डालते नजर आते हैं, मगर हम तालीमी मैदान में आज कहाँ खड़े हैं, ये लम्हा फिक्रिया है। दूसरी जानिब पासपोर्ट के इजरा में ताखीर की वाज़ेह पॉलिसी हुकूमत की जानिब से ताहाल सामने न आ सकी, जिसकी वजह से तालीम के हुसूल और रोजगार के लिए बैरून मुल्क जाने वाले लोग शदीद ज़हनी दबाव का शिकार नजर आते हैं। हुकूमत वक्त को चाहिए कि मसलहतों को छोड़कर अवाम के मसाइल के हल के लिए अमली इकदामात उठाए ताकि अवाम सुख का सांस ले सके। इसी के साथ तलाश की टीम को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।